सलमान साहब, कल हमने यहाँ पे सराहा सुहेल आफरीदी साहब के तर्ज़े हुकूमत को जिस तरह से वो राब्ते कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद पीटीआई के अंदर हमें कन्फ्यूजन बरकरार दिखाई दे रही है। ये मफाहमती और मज़ाहमती बयानिए की जंग आखिर कब तक जारी रहेगी पार्टी के अंदर? देखिए, आपने दुरुस्त कहा कि कल हमने सुहेल आफरीदी साहब के तर्ज़ अमल को इसलिए सराहा था कि उन्होंने सियासी मुखालफिन को एतमाद में लेकर अपने सूबे में अमन व अमान की बहाली और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लाहे अमल की बात की थी। आपने कहा कि पीटीआई के अंदर एक कन्फ्यूजन क्यों है। देखिए, बाज़ एक बड़ी बुनियादी बात है कन्फ्यूजन की, वो ये कि माजी की अगर आप सियासी तारीख उठा के देख लें, इस तरह की सूरत हाल में और पॉलिटिकल पार्टीज़ भी आई थी। मुझे याद है इसी प्रोग्राम में हमारे कुछ दोस्त कहा करते थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की शरीफ ख़ानदान की सियासत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई, और इसी तरह का मामला ख़ुद पीपल्स पार्टी के साथ भी रहा। लेकिन माजी की अपोजिशन और आज की अपोजिशन में बुनियादी फ़र्क ये है कि माजी की अपोजिशन टारगेट हुकूमत को करती थी, एस्टेब्लिशमेंट को नहीं थी करती। एस्टेब्लिशमेंट देखें, एस्टेब्लिशमेंट क्या है, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, रियासत के मफादात देखते हैं। और आज की अपोजिशन का बड़ा अलमिया ये है कि वो टारगेट हुकूमत को नहीं कर रही, बल्कि मैं अगर आप तज्जिया कर लें कि इस हुकूमत को अगर अखलाकी सपोर्ट बड़ी मिली है तो वो अपोजिशन की है। लेकिन सलमान साहब, अगर हम माजी में झांकें तो नवाज शरीफ साहब भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां लेकर चले, वोट को इज्जत दो, लेकिन वो उस बयाने पर कायम नहीं रह सके। यहाँ सिचुएशन थोड़ी डिफरेंट है। मुस्लिम लीग नून, बड़ी आपने दिलचस्प बात की है कि नवाज शरीफ साहब जब एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां लेकर निकले थे तो शहबाज शरीफ साहब का बयानिया कुछ और था। नून लीग का एक बड़ा प्लस ये है कि वहां पर एक नहीं, वहां पर दो हैं, और यहां पर एक ही सब कुछ है। इसलिए कि जो कुछ करना है वो इमरान खान साहब ने करना है। और वो जो आपने दुरुस्त कहा कि जी मज़ाहमती या मुफाहमती, वैसे तो देखा जाए कि जो लोग पार्टी के अंदर मुफाहमती बयानिए पे कारबंद थे, बैरिस्टर गौहर एंड कंपनी, वो जो मुफाहमत की बात कर रहे थे, पस पर्दा राब्तों की बात कर रहे थे, वो ना सिर्फ ये कि अपने लीडर की रहाई मुमकिन बना सके, उस लीडरशिप ने तो अपने असीरान से कभी मुलाकात भी नहीं की। मैं समझता हूँ सबसे बड़ी नाकामी अगर आज पीटीआई के अंदर है तो जेल से बाहर की आदत पे है, जिस पे खुद इमरान खान साहब ने एतमाद इसलिए किया था कि उनके लिए कोई रास्ता बनाएंगे। अब वो एतमाद उस लीडरशिप पे नहीं है, अब वो एतमाद पख्तूनख्वा के अंदर आने वाले चीफ मिनिस्टर पे है। यानी वो बैरिस्टर्स जिन के जरिए पार्टी के फैसले होते थे, अब वो पार्टी में मैटर नहीं कर रहे हैं। मेरा ख्याल है आप ये इस पे कोई दो आरा नहीं है कि बैरिस्टर एक नहीं है, इसमें तीन बैरिस्टर हैं। बैरिस्टर्स कानूनदान बड़े अच्छे हैं, वो सियासतदान नहीं थे, वो सियासी रमूज नहीं जानते थे, वो ज़मीनी हकायक का इदराक नहीं रखते थे, इसीलिए कि उनको पजीराई नहीं मिली। मैं आपसे पूछता हूँ कि उन्होंने बहुत कोई बड़ा इकदाम या बड़ी पेशरफ्त उनकी तरफ से पार्टी में क्या थी। देखें, बात एक उस वक्त भी माजी में भी अली अमीन गंडापुर की तरफ देखते थे। अली अमीन गंडापुर ने अपनी पार्टी क़यादत की अदालत में सरखरू होने की भरपूर कोशिश की, लेकिन वो चूँकि दूसरी तरफ भी राब्ते में थे। और आज का भी चीफ मिनिस्टर जो है, मैं नहीं समझता कि वो इस सूरत हाल के अंदर क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में नहीं होंगे। इसलिए होंगे कि पख्तूनख्वा एक सेंसिटिव सूबा है, और आप उनका तर्ज अमल देख लें, जूं उनके पाँव ज़मीन पर लग रहे हैं, वो सियासी हकायक की बात कर रहे हैं। तो लिहाजा एक बड़ी पार्टी जो अपोजिशन की एक बड़ी पार्टी है, उसको सबसे पहले उसकी जो अंदरूनी कशमकश है ना, वो उसको उसकी हैसियत और अहमियत पर असरअंदाज हो रही है। जब तक पार्टी के अंदर यकसुई और संजीदगी नहीं होगी, देखें बात यह कि मुज़ाहमत भी होती है, लेकिन मुज़ाहमत से या ये लॉन्ग मार्चेस करने से बिलाखिर बात मुज़ाकरात पर ही आती है। तो मैं समझता हूँ कि फैसले का इख्तियार वहाँ पर एक ही शख्स के पास है, और वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। और मैं 10 मिसालें दे सकता हूँ कि जब मुफाहमत की कोशिशें भी हुई, जब स्पीकर ऑफिस में भी बात हुई, तो मुझे याद पड़ता है कि बैरिस्टर गौहर उनसे लाइन लेने गए थे, तो उन्होंने कहा था कि जेल से बाहर खड़े होकर सबसे पहले मुज़ाकरा तोड़ने का ऐलान करें। ये उनका प्लस पॉइंट है, ये नेगेटिव पॉइंट है। बहरहाल वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो सियासी मामलात होते हैं वो सियासी तर्ज अमल से ही हल होते हैं। मसाइल का सियासी हल ही कारगर होता है, नतीजा खेज होता है। एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, हम रियासती अदारों की इज्जत व तकरीम की बात करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में जमहूरियत और सियासत के अदारे जो हैं
پولیٹیکل پارٹیز ہیں. کاش پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بھی جمہوریت ہو. آپ جس مفاہمت کی بات کر رہے ہیں، مفاہمت تو تب ہوگی نا جب اس کے لیے سازگار ماحول پیدا کیا جائے گا. یہاں تو لیڈر سے نہیں ملنے دیا جاتا، تو پھر کیسے مفاہمت کی راہ بنے گی؟ دیکھیں، اس سے یہ کوئی آج نہیں، اس سے پہلے مسلسل لیڈر سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں. میں نے تو مثال بیرسٹر گوہر ان سب کی دی ہے، ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن فیصلوں کا اختیار جو ہے جیل میں بیٹھی لیڈرشپ کو ہے. اور جب بھی کوئی بات چلی ہے تو انہوں نے ٹارگٹ کس کو کیا ہے وہ سب کو پتہ ہے. تو جب تک وہ یکسوئی اور سنجیدگی ان کے اندر نہیں ہوگی، پارٹی کے اندر سے کنفیوژن کا خاتمہ نہیں ہوگا، ان کے لیے فی الحال مجھے کوئی لچک اور ریلیف نظر نہیں آ رہی. لیکن سیاسی طرز عمل اختیار کر کے راستہ بنایا جا سکتا ہے. اس وقت پارٹی کا بڑا چیلنج میرے نزدیک یہی ہے کہ ان کا سیاسی کردار جو ہے وہ بڑھ نہیں رہا، محدود ہو رہا ہے. اس کے لیے انہیں کوئی سیاسی راستہ کھولنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے سلمان صاحب، کیا دوریاں ان کے درمیان تھی ہی نہیں اور صرف دکھائی جا رہی تھی، یا معاملہ کچھ اور تھا؟ اس معاہدے کی ٹائمنگ کیا بتا رہی ہے؟ دیکھیں، آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہماری اور بھارت کے ساتھ ایک کشیدگی کی صورتحال تھی، اس کے بعد ایک ٹوسٹ لیا اپنا امریکہ نے پاکستان کے حق میں. لیکن یہ نہیں کہ امریکہ نے کوئی یو ٹرن لیا تھا. یہاں پر ہمارے دیگر ساتھی بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اس کا فطری اتحادی جو ہے انڈیا ہے. اور یہ معاہدہ آج نہیں ہوا، یہ تو 2005 سے سلسلہ شروع ہے. 2005 سے 2015 میں ہوا، 2015 کے بعد اب 2025 میں ہوا. اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ جو چاہ بہار کی بندرگاہ، وہاں پر وہ جو امریکی پابندیاں تھیں، انہوں نے وہ پابندیاں جو ہیں وہ معطل کی ہیں. اور وہاں پر آپ دیکھیں کہ جو امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں وہ اس خطے میں اپنے دفاعی تعلقات کو مؤثر بننے کی بات کر رہے ہیں. تو اسی معاہدے کے ساتھ ہی ہم نے ان کو شکست دی تھی. وہ اس وقت یہ معاہدہ چل رہا تھا. اور یہ معاہدہ کوئی ویسا معاہدہ نہیں ہے کہ اگر ہندوستان پر حملہ ہوگا تو بھارت اس کا ساتھ دے گا. یہ ان کا جنگی مشقوں کا، ہتھیاروں کی فراہمی کا معاہدہ ہے، اور یہ سارا کچھ پہلے سے چل رہا ہے. اس سارے معاہدے کے ساتھ ہی اس خطے کے اندر یہ جو 10 مئی کا دن ہے، یہ گیم چینجر ثابت ہوا ہے. تو بات یہ کہ اب اگر ٹرمپ صاحب کچھ بھی کہہ رہے ہیں، ہمارا فطری اتحادی جو ہے وہ چائنا ہے. کہ یہ جو آزمودہ دوست ہوتے ہیں انہیں چھوڑا نہیں جا سکتا. اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب بھی امریکہ اور چین کے درمیان ہم موازنہ کرتے ہیں تو اس خطے میں ہمارا فطری اتحادی چائنا ہے. اور امریکہ نے ہمیشہ اپنا وزن ہندوستان کے ساتھ ڈالا ہے. ہم نے تو امریکہ کی بڑی جنگ، جو دہشت گردی کی جنگ، ہماری نہیں تھی، بھگت ہم رہے ہیں، وہ امریکہ کی تھی. اور اس جنگ میں پاکستان سرخرو ہوا، پاکستان کی فورسز سرخرو ہوا، لیکن وزن انہوں نے ان کے ساتھ ڈالا تھا. لہٰذا یہ معاہدہ ان کو مبارک ہو. بات یہ کہ دفاعی اعتبار سے ہم بھی خود انحصاری کی منزل پہ ہیں، اور جس چیز پہ انہیں ناز ہے نا، اس میں ہم ان سے کوئی پیچھے نہیں ہیں. اور پاکستان کی دفاعی صلاحیت کا اور کسی کو پتہ ہو یا نہ ہو، وہ ہندوستان کو بہت اچھی طرح پتہ ہے. بات یہ کہ اصل چیز جو ہے اس خطے میں دہشت گردی کی جنگ ہے. جب بھی افغانستان کی بات ہوتی ہے نا، پھر امریکہ پاکستان کی طرف دیکھتا ہے. پاکستان نے ایک عالمی جنگ جیت کے دکھائی تھی. اب بھی پاکستان نے ایک فیصلہ کیا ہے. یہ فیصلہ اسلام آباد اور پنڈی کا مشترکہ فیصلہ ہے کہ ہم نے اپنا ہاؤس بھی آرڈر کرنا ہے اور اس خطے سے دہشت گردی کو پاک کرنا ہے. دہشت گردی میں ہندوستان انوالو ہے. وہ افغانستان کی سرزمین استعمال کر رہا ہے تو امریکہ کو اس کی فکر کرنی چاہیے، ہماری نہیں. ٹھیک ہے.